यूक्रेन जंग, फिनलैंड और स्वीडन का नेटो इत्तेहाद में शमूलियत का ऐलान, मगर तुर्की को फैसले पर एतराज़ क्यों? रूस के इंतबाह के बावजूद फिनलैंड और स्वीडन दोनों ममालिक ने तस्दीक की है कि वो नेटो की रुकनीत के उम्मीदवार के तौर पर यूरोपीय फ़ौजी इत्तेहाद का हिस्सा बनने के लिए तहरीरी दरख्वास्त देंगे। वाज़ेह रहे कि इससे कबल रूस के सदर पुतिन की जानिब से फिनलैंड को खबरदार किया गया था कि गैर जानिबदारी का रास्ता छोड़ना गलती होगी। फिनलैंड के सदर ने इसे एक तारीखी दिन करार दिया है। इनके मुताबिक इनके मुल्क की पॉलिसी में ये तब्दीली रूस के यूक्रेन पर हमले के रद्द अमल को ज़ाहिर करती है। दूसरी जानब नेटो के वज़राए ख़ारिजा का कहना है कि वो जल्द फिनलैंड और स्वीडन को अपने इत्तेहाद का हिस्सा बनते देखना चाहते हैं। फिनलैंड की रूस के साथ 1300 किलोमीटर 810 मील सरहद है। वो अब तक अपने मशरकी पड़ोसी मुल्क रूस की मुखालफत से बचने के लिए नेटो इत्तेहाद से दूर रहा है। शनिचर को सदर पुतिन को अपने मुल्क के फैसले से आगाह करने के लिए फ़ोन किया। इस राब्ते के बाद फिनलैंड के सदर ने तबसरा किया कि ये एक बराह रास्त और साफ शफाफ कॉल थी जो बगैर किसी तलखी के अंजाम पाई। इनके मुताबिक इनके मुल्क के लिए हमेशा तनाव से बचना अहम समझा जाता था। शनिचर को फिनलैंड के दारुल हुकूमत हेलसिंकी में इस फैसले का ऐलान करते हुए इन्होंने कहा कि वो पुतिन को अपने फैसले से मुतल्लक साफ और सीधे अंदाज से बाखबर करना चाहते थे। इनके मुताबिक मैं या मेरे मुल्क फिनलैंड की ये शोहरत नहीं है कि हम खौफज़दा होकर किसी कोने में खामोशी से दुबक जाएं। इन्होंने मज़ीद कहा कि फिनलैंड की पार्लियामेंट को अब इस फैसले की तौसीक करना होगी। ताहम फिनलैंड के वज़ीर आज़म साना मारीन ने कहा कि इन्हें यकीन है कि अरकान पार्लियामेंट इस मामले पर पहले भरपूर अज़म और ज़िम्मेदारी के साथ बहस करेगी। दूसरी जानब स्वीडन में भी हुक्मरान जमात सोशल डेमोक्रेट्स ने कहा है कि वो इस सिक्योरिटी इत्तेहाद की हमायत करते हैं और मुल्क की जानिब से दरख्वास्त देने की राह हमवार कर रहे हैं। स्वीडन की जानिब से नेटो इत्तेहाद में शमूलियत की दरख्वास्त देने का ऐलान फिनलैंड की जानिब से इत्तेहाद में शमूलियत के बाकायदा ऐलान के बाद सामने आया है। रूस नेटो इत्तेहाद को एक सिक्योरिटी ख़तरा समझता है और इसने संगीन नताइज से मुतल्लक खबरदार किया है। स्वीडन दूसरी जंग अज़ीम में गैर जानबदार रहा था और वो 2 सदियों तक अस्करी इत्तेहाद में शमूलियत से बचता रहा है। अपने एक बयान में स्वीडन की सोशल डेमोक्रेट्स पार्टी का कहना था कि वो नेटो इत्तेहाद में रुकनीत के लिए काम करेगी जिसे अवामी हमायत और मुल्क की अज़्ब इख्तलाफ की अहम जमातों की हमायत भी हासिल है और इस सिलसिले में अगले चंद दिनों में बाकायदा दरख्वास्त दी जाएगी। लेकिन स्वीडन की सोशल डेमोक्रेट्स जमात ने कहा है कि वो मुल्क में जौहरी हथियार रखने या नेटो के अड्डे कायम करने के मुखालफ थे। बादशाह एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में वज़ीर आज़म मैग्डलेना एंडरसन ने कहा कि इनकी पार्टी का ख्याल है कि नेटो इत्तेहाद में शामिल होना स्वीडन और स्वीडन की आवाम की सलामती के लिए बेहतरीन है। इनका मज़ीद कहना था कि हमारे सोशल डेमोक्रेट्स के लिए ये वाज़ेह है कि
کسی اتحاد میں عسکری طور پر شامل نہ ہونا سویڈن کے لیے اچھا تھا، لیکن ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ یہ مستقبل میں یہ ہمارے لیے بہتر نہیں ہوگا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر سویڈن بالٹک خطے کا وہ واحد ملک ہوا جو نیٹو کا رکن نہیں ہے تو اسے خطرناک حالت میں چھوڑ دیا جائے گا۔ دفاع سے متعلق ضمانتیں۔ نیٹو ممالک کے وزرائے خارجہ نے جو برلن نے اس وقت ایک اجلاس میں شریک ہیں، فن لینڈ اور سویڈن دونوں کے لیے حفاظتی ضمانتیں فراہم کرنے کا وعدہ کیا ہے، جبکہ نیٹو میں شامل ہونے کے لیے ان کی درخواستوں پر تمام رکن ممالک کی طرف سے توثیق کی جا رہی ہے۔ اس سارے عمل میں 1 سال تک کا وقت لگ سکتا ہے۔ جرمن وزیر خارجہ نے کہا کہ ان ممالک کا اس اتحاد کا حصہ بننے کا عمل ایک غیر واضح صورتحال کی طرح نہیں ہو سکتا جہاں ان دونوں ممالک کی حیثیت غیر واضح ہو۔ صدر پیوٹن نے فن لینڈ کے اس اقدام پر کوئی خاص دھمکی نہیں دی ہے، تاہم روسی وزارت خارجہ نے اشارہ دیا ہے کہ اس پر رد عمل ظاہر کیا جائے گا یا جوابی کارروائی ہوگی۔ روس کے فن لینڈ کو بجلی کی سپلائی معطل کرنے کے فیصلے کو اس بات کی علامت کے طور پر دیکھا جا رہا ہے کہ جوابی کارروائی کسی طرز کی ہو سکتی ہے۔ فن لینڈ کا کہنا ہے کہ روس نے اپنی بجلی کا تقریباً 10% فراہم کرتا ہے اور وہ توانائی کے لیے اپنے متبادل ذرائع سے اس کمی کو پورا کر سکتا ہے۔ فن لینڈ نے ترکی سے مذاکرات پر آمادگی ظاہر کر دی۔ اس اعلان کے بعد امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن اور نیٹو کے سیکریٹری جنرل جینز اسٹولٹنبرگ نے کہا کہ نیٹو تنظیم فن لینڈ اور سویڈن دونوں کی رکنیت پر ترکی کے اعتراضات کا ازالہ کر سکتی ہے۔ خیال رہے کہ ترکی، جو کہ نیٹو کا رکن ملک ہے، شمالی یورپ کے ان دونوں ممالک پر کردستان ورکرز پارٹی PKK کی حمایت کرنے کا الزام عائد کرتا ہے۔ واضح رہے کہ PKK کئی دہائیوں سے ترک حکومت کے خلاف مسلح جدوجہد کر رہی ہے۔ ترک کے وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ سویڈن اور فن لینڈ کو چاہیے کہ وہ اپنے ملکوں میں دہشت گردوں کی حمایت بند کرے، پہلے واضح حفاظتی ضمانتیں فراہم کرے اور ترکی پر سے برآمدات پر پابندی ہٹائے۔ لیکن انہوں نے مزید کہا کہ ترکی کسی کو دھمکی نہیں دے رہا اور نہ ہی اس صورتحال میں اپنی حیثیت کا فائدہ اٹھا رہا ہے۔ ترکی میڈیا کے مطابق فن لینڈ کے صدر نے کہا کہ وہ ترک صدر رجب طیب اردوغان کے ساتھ بات چیت کے لیے تیار ہیں۔ سویڈن اور فن لینڈ دونوں میں کرد برادریاں رہائش پذیر ہیں اور سویڈن تو پارلیمنٹ میں بھی کچھ کرد نژاد ارکان ہیں۔ خیال رہے کہ ترکی نے اس بات کا ثبوت فراہم نہیں کیا ہے کہ انہیں کمیونٹیز کے مسلح گروپ PKK سے روابط ہیں۔ مغربی فوجی اتحاد نیٹو 1949 میں سوویت یونین کے خطرے کا مقابلہ کرنے کے لیے قائم کیا گیا تھا۔ روس کے صدر پیوٹن نے اپنے پڑوسی ملک یوکرین کے نیٹو میں شامل ہونے کے ارادے کو اس پر حملے کی ایک وجہ قرار دیا ہے۔